सुप्रीम कोर्ट कहे इनको युगंडा भेज दो, युगंडा भेज देते, जहां मर्जी सुप्रीम कोर्ट कहते भेज देते हैं उनको। हॉस्पिटल वाले देखेंगे उनकी तबीयत कितनी खराब है, सुप्रीम कोर्ट की भी तसल्ली हो जाएगी, मासूम की भी तसल्ली हो जाएगी, उनके चाहने वालों की भी तसल्ली हो जाएगी। और अगर वाकई तबीयत खराब है तो फिर उनको वहां पे जमा करा देना चाहिए ना। जब ये मासूफ प्राइम मिनिस्टर थे पाकिस्तान के, तो आपने कभी इनको देखा नहीं पार्लियामेंट में आते हुए। ये छलांगे लगाते हुए आते थे ताकि अपोजिशन लीडर जो मियां शहबाज शरीफ थे उनसे कहीं हाथ ना मिलाना पड़ जाए। कुत्ता तो मैं भी पालता हूँ, लेकिन कुत्ते का यह मतलब नहीं कि आप उस कुत्ते को इंसानों के ऊपर दर्जा दे दें। अपना तमस्कर उड़ाया, भूल गए सिर्फ एक जगह बैठने के लिए, अपोजिशन लीडर बनने के लिए, सरकारी गाड़ी लेने के लिए। अगर आज कोई आपका सालन बंद कर रहा है तो चीखे क्यों मारते? आप तो बहुत कुछ बंद कर चुके थे। मैंने इसको फ्लोर ऑफ द हाउस कहा था कि अगर मैं जिंदा रहा तो मैं तेरी चीखों की बातें सुनूं। मैं जेल में हूं, मुझे कोई पूछे ही ना, मेरे से ये बात ही ना करे, मुझे इस काबिल ही ना समझे, तो मैं बेटा डटा ही रहूंगा। मैं क्या करूंगा, मेरे पास ऑप्शन क्या है? दरवाजा तोड़ के तो मैं निकल नहीं सकता। ये अपने लिए गड़ा खोदता है जो शख्स अंदर से बाहर जाके अपने इलाज करवाता है और फिर थोड़े दिन बाद जब जेल में आता है ना, फिर वो जीरो से शुरू हो जाता है। आपको अपने इस मामला को देखना पड़ता है कि जो सूबा आप क्रिएट करने जा रहे हैं, क्या वो सूबा अपने मामला को उठा सकता है? ये काम सारे होते हैं जब आपकी आइडियल सिचुएशन, वरना खबरों में आने के लिए अगर आप इस किस्म की बातें करते हैं तो ठीक, करते जाए। अस्सलाम वालेकुम जी, आप आज़ाद डिजिटल देख रहे हैं। मैं सलमान दुरानी हूँ। ख़वातीन हज़रात, मेरे साथ आज रहनुमा मुस्लिम लीग नून रोहेल असगर साहब मौजूद हैं। रोहेल साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। रोहेल साहब, अभी सुप्रीम कोर्ट का एक अहकाम आए हैं कि इमरान खान साहब जो हैं उनकी मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक उनकी तबीयत नहीं ठीक, अस्पताल उनको मुंतकिल किया जाए, उनकी फैमिली के साथ मुलाकात करवाई जाए। इस पर क्या कहेंगे सर? मैं किसी एक खास एक बंदे को नहीं कह रहा। मेरी उम्र के लोग जो है ना, मेरी उम्र के लोग, उनकी अक्सर तबीयत खराब हो जाती है। उम्र का तकाजा है ना, एक तो बात ये हो गई। और जेल में तो अक्सर वो तबीयत खराब हो जाती है ना। जेल इटसेल्फ आप इसको कह लें कि तबीयत खराब करने का एक इंस्टीट्यूशन है। अब अगर उनकी तबीयत खराब है तो अब सुप्रीम कोर्ट ने अगर ये अहकाम जारी फरमाए हैं कि उनकी जो है, मेरे ख्याल में तबीयत को देखना चाहिए। शिफा हॉस्पिटल वाले देखेंगे उनकी तबीयत कितनी खराब है। चले, अच्छा है, सुप्रीम कोर्ट की भी तसल्ली हो जाएगी, मासूम की भी तसल्ली हो जाएगी, उनके चाहने वालों की भी तसल्ली हो जाएगी। और अगर वाकई तबीयत खराब है तो फिर उनको वहां पे जमा करा देना चाहिए ना, शिफा में ही। जब तक उनकी तबीयत बिल्कुल ठीक ना हो जाए फिर वहां से ना आए बाहर। एग्जाइटी लेवल सर बताया जा रहा है 3+। मुझे जाती तौर पे, अच्छा मैं एंड में, मुझे जाती तौर पे इस पे कोई इख्तलाफ नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने अगर कुछ देख के किया होगा ना यार, उनकी कोई रिपोर्टें देखी होंगी, क्योंकि जो बैठे होंगे वो भी तो माशाल्लाह समझते ही है ना मेडिसिन को, मेडिकल हिस्ट्री को समझते होंगे। वो जो बैठे होंगे जिन्होंने ये आवाज जारी किए हैं, तो वो भी तो समझते होंगे। यकीनन ऐसा ही है। अच्छा, आप भी ज़ाहिर है आपका भी वक्त जेल में गुजरा है, आपको भी ये एग्जाइटी वगैरह के मसाइल रहते थे, ब्लड प्रेशर आपका थोड़ा हाई रहना और इस तरह के मसाइल, या मतलब? मैंने आपको वैसे पहले भी अर्ज किया ना कि ये ब्लड प्रेशर हाई होना, शुगर हो जाना, आंखों की प्रॉब्लम आ जानी, इस किस्म के मामला तो फिर उम्र के साथ होते रहते हैं। अब ये मैं ये कहूँ कि आई एम 74, अब मैं ये कहूँ कि मैं 20 साल का बुढ़ा बन जाऊं तो वो तो मुमकिन नहीं है यार। 74 में अब देखो, मेरी आंखें खराब हैं, मेरे दांत खराब हैं, और मैंने दांत लगवाए नए, आंखें ठीक करवाई हैं, मैंने अपना वो गॉल ब्लैडर निकलवा दिया है। पता नहीं क्या कुछ हो जाता है यार इस उम्र में आके। ऐसे इसमें मतलब 74, अब खूब एंजॉय कर लिया जिंदगी, और क्या, और क्या। वो तो ठीक है, लेकिन इमरान खान साहब को पता है, आपको दूसरे सियासतदानों या दूसरे लोगों से थोड़ा सा मुख्तलिफ इस तरह से देखा जाता है क्योंकि वो स्पोर्ट्समैन रहे हैं, अभी भी बड़े फिट हैं। अभी भी खान साहब बड़े फिट हैं। उन लोगों को, खान साहब को थोड़ा सा डिफरेंट देखा जाता है बाकी लोगों से। वो अभी भी वर्जिश करते हैं, देखें अंदर डंबल उठाते हैं। नहीं देखे ना, मैं अब देखे ना, अब बात यह है कि जीने का शौक किसे नहीं है यार। हर कोई ये चाहता है कि वो
جب تک قیامت نہ ہو جیتا رہے. وہ تو شیطان ہی جیے گا بس, اس کے علاوہ تو کوئی نہیں جیے گا. اچھا چلے گئے, صحابہ بھی چلے گئے, پھر ولی اللہ بھی چلے گئے, ہر کسی نے چلے جانا ہے, ایک وقت مقرر ہے یار. اب دیکھیں نا, سیاسی سب سے زیادہ عمر جو ہوئی ہے وہ نوح علیہ السلام کی ہوئی ہے, اور وہ بھی چلے گئے. اب جانا تو ہے ہی ہے, لیکن دل نہیں کرتا یار. سیاسی طور پہ روہیل صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جیل سے جب کوئی باہر آتا ہے لیڈر تو کیا سبق لے کر آتا ہے؟ آپ کو لگتا ہے عمران خان صاحب کی یہ جو طویل المدت جیل ہے اس پر آپ کیا تبصرہ کریں گے سیاسی طور پر؟ اور دوسرا, آپ کو لگتا ہے خان صاحب نے کوئی سبق سیکھا ہوگا, باہر آ کے کوئی ایک مختلف عمران خان ہوں گے؟ میں اس بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتا یار, کچھ کہہ نہیں سکتا. ہاں یہ ہے کہ جو ایک ہوتی ہے نا انسان کی نیچر, وہ نیچر خداوند کریم بناتے ہیں, اور وہی اس کو بدل سکتے ہیں. بدلی جا سکتی ہے, آپ عبادت کریں, آپ ریاضت کریں, آپ خداوند کریم سے اتنا دل لگا لیں کہ پھر وہ آپ کی نیچر جو ہے چینج ہو جائے. ادروائز یہ چینج نہیں ہوتی, اور وہ اندر بھی ویسے ہی ہیں, وہ باہر بھی ویسے ہی ہوں گے جب تک اپنے آپ کو وہ تبدیل نہیں کریں گے. چلے نیچر تو آپ تبدیل نہیں کر سکتے, لیکن رویہ تو اپنا تبدیل کر سکتے ہیں. اب دیکھیں نا, میں وہی پھر بات وہی آ جاتی ہے, جب آپ عمر رسیدہ ہوتے چلے جاتے ہیں تو آپ میں بچپنا سا آتا جاتا ہے. بچپنا کیا ہوتا ہے؟ بچپنا یہ ہوتا ہے کہ آپ کھلونے توڑ دیتے ہو, آپ کسی کی بات نہیں مانتے, ضد بڑی کرتے ہو, آپ جس چیز پہ اٹ گئے. تو اب یہ عمر ہے جس میں بچپنے کی جھلک آپ کو نظر آئی. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اچھی زندگی گزارے بندہ, تاکہ لوگ جانے کے بعد یاد رکھے کہ کوئی اچھا انسان تھا, کوئی اچھے کام کر گیا, کوئی اچھی باتیں کر گیا, کوئی لوگوں کو اچھا سکھا گیا, اپنے اخلاق سے, اپنے پیار سے, اپنے انداز سے لوگوں کو اپنا کر لے, تاکہ مرنے کے بعد اس کو کم از کم اس کی قبر کو سکون ملتا رہے, لوگ اس کے لیے دعا گو رہے ہیں. روہیل صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ مطلب نواز شریف صاحب نے بھی اپنی جو زندگی کا زیادہ تر حصہ ہے پاکستان کی سیاست کو دیا ہے, اقتدار میں رہے, جیلوں میں رہے, انہوں نے بھی اپنی زندگی میں کافی سبق سیکھے ہوں گے. آپ کو لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب اور عمران خان صاحب کا موازنہ تاریخی طور پر جو ہے وہ ممکن ہے, جائز ہے؟ نہیں, کہیں دور دور تو موازنہ نہیں کر سکتے. نواز شریف کی اپنی ایک شخصیت ہے. دیکھیں ان کے, آپ دیکھیے کہ اندر ایک جھکاؤ ہے. وہ جب بھی کسی سے ملتے ہیں چھپ کے ملتے ہیں, وہ جب بھی بات کرتے ہیں تہذیب اور تمیز کے دائرے میں رہ کے بات کرتے ہیں. وہ اپنے بدترین دشمن کو بھی بڑے اخلاق سے یاد کرتے ہیں. ان کی یہ لہجے میں آپ کو کہیں تکبر نظر نہیں آئے گا, کہیں ایسی چیز نظر نہیں آئے گی کہ یہ آپ کسی ایسے شخص سے مل رہے ہیں جو 3 دفعہ اس ملک کا وزیر اعظم رہا ہے. کہ جا کے اس طرف اگر آپ آ جائیں تو میرے خیال میں, اگر آپ نے جب یہ معصوف پرائم منسٹر تھے پاکستان کے, تو آپ نے کبھی ان کو دیکھا نہیں پارلیمنٹ میں آتے ہوئے. ایک تو ان کے پوری قد میں خم نہیں ہے, جھکاؤ نہیں ہے, اور یہ چھلانگے لگاتے ہوئے آتے تھے تاکہ اپوزیشن لیڈر جو میاں شہباز شریف تھے ان سے کہیں ہاتھ نہ ملانا پڑ جائے. اور یہاں پہ دیکھیں, جب بھی مسلم لیگ کا کوئی بنتا ہے پرائم منسٹر, چاہے وہ میاں نواز شریف صاحب ہوں, شہباز شریف صاحب ہوں, جب وہ پارلیمنٹ میں تشریف لاتے ہیں تو اپنے لوگوں کو ملنے کے علاوہ وہ اپوزیشن کے لوگوں کو بھی ملتے ہیں, اور بڑے تپاک سے ملتے ہیں, بڑے خندہ پیشانی سے ان سے پیش آتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں بڑا میٹر کرتی ہیں. آپ کس کا موازنہ کس کے ساتھ کر رہے ہیں, میرے خیال میں شاید دور دور کہیں ایسا نہیں ہے. میں معافی کے ساتھ, میں کسی کی دل آزاری نہیں کرنا چاہتا, یہ بات تو ان کے اپنے جاننے والے بھی سمجھتے ہیں. کتا تو میں بھی پالتا ہوں, لیکن کتے کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اس کتے کو انسانوں کے اوپر درجہ دے دیں. یہ چیزیں جو ہیں آپ کو سوچنی چاہیے, ان کے ملنے والوں کو سوچنی چاہیے, اور آپ اپنے جو فالوورز ہیں آپ ان کو کیا تعلیم دے رہے ہیں. میں اگر یہاں پہ بیٹھ کے اگر اس قسم کا رویہ رکھوں گا تو میرے چاہنے والے یا میرے ملنے والے یا میرے دوست, میرے خیر خواہ, وہ وہی کچھ سیکھیں گے جو میں ان کو سکھاؤں گا. تو لہذا آپ جس مقام پہ ہیں آپ ایسے کام نہ کیجئے. مولانا فضل الرحمان صاحب کو کس کس نام سے پکارتے رہے ہیں, یہ جو محمود اچک سے دیکھا آپ سیاست
सियासत कैसी है कि अपना तमस्कर उड़ाया, भूल गए सिर्फ एक जगह बैठने के लिए, ऑपोजिशन लीडर बनने के लिए, सरकारी गाड़ी लेने के लिए, सरकारी घर लेने के लिए वो अपना तमस्कर, इसको कहते हैं सियासत, इसको कहते हैं आदत। और कमाल उन्होंने कैसे खूबसूरत तरीके में उस शख्स को जो उनका तमस्कर उड़ाता रहा है उसको अपने दाम में किस तरह उन्होंने फंसाया और बिलाखिर वो उस पर कामयाब हो गए। एक जमात का एक शख्स जीतने वाला आज ऑपोजिशन लीडर बना हुआ है। क्यों? इसलिए कि उसने अपने आप को बदल लिया, उसने वो सब कुछ भूल गया। मौलाना साहब को जब जरूरत पड़ी थी वो भी इमरान के साथ बैठ गए थे, जाके वो भूल गए थे वो क्या क्या कहता रहा है। तो ये चीजें जो है ये मुनासिब नहीं है। आज मैं जब ये देखता हूँ ना, जब चीखें मारते हैं और बड़ा गिला करते हैं, शिकवे करते हैं, आपको याद है ना अमेरिका जैसे मुल्क में जहाँ के आपने लोगों को एक रास्ता दिखाना था, आपने मुल्क के लिए उनके अंदर मोहब्बत पैदा करनी थी, आपने उनको एक पॉलिसी देनी थी, आप क्या कह रहे थे वहां पे, मैं जाते ही नवाज शरीफ का एसी उतार दूंगा, तो क्या होगा? इससे नजर आता है आपके ज़हनी कैफियत कि किस तरह की आपकी ज़हनी की कैफियत है, आप कैसे किस तरह का घटिया सोचते हैं। अगर आज कोई आपका सालन बंद कर रहा है तो चीखे क्यों मारते हैं? आप तो बहुत कुछ बंद कर चुके थे। मुझ जैसे बंदे को, जिस बंदे ने अपनी सारी जिंदगी फकीरे में गुजारी है, उसको आपने तंग कर दिया सब। कौन कौन सा प्रेशर, कौन कौन सी ज्यादती आपने नहीं की, बर्दाश्त कर गया सब है। और मैंने कहा था, मैंने इसको फ्लोर ऑफ द हाउस कहा था कि अगर मैं जिंदा रहा तो मैं तेरी चीखों की बातें सुनूंगा। और इंशाल्लाह आज मैं आजाद हूं, भेजा के मैं हार गया हूं लेकिन आजाद हूं, अपनी जबान रखता हूं, अपने ख्यालात रखता हूं, अपनी सोच रखता हूं। लेकिन वो क्या है, सवाए गिलों के, सवाए शिकवों के, बहन साहबा कुछ कह रही हैं, सदर साहब कुछ कह रहे हैं, मतलब जो जो जिसके जी में आता है वो किए जा रहे हैं। पाकिस्तान की किसी को परवाह नहीं है, बस आपको इक़्तिदार मिल जाए, आपको सहूलतें मिल जाएं, आप फौरी तौर पे बाहर आ जाएं, आप लोगों की उसी तरह मिट्टी ब्लीड करें, आप लोगों को बेइज्जत करें, आप लोगों का तमस्कर उड़ाएं, ये आपका एजेंडा है। तो मेरा ख्याल है ये चीजें तो मेरे ख्याल मेरे रब को भी पसंद नहीं है। तो माफी मांगिए आप, किसी इंसान से नहीं, अल्लाह से माफी मांगिए जो कुछ आपके बई ख्वाह कहते रहे हैं। यकीन कीजिए कि मैं अगर होता फैसला करने वाला, मेरी गर्दन उड़ा देते, लेकिन मैं उस शख्स को, जिस शख्स ने इसका मुकाबला मेरे आखिर जमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किया था, मैं उसको उसकी असलियत और उसकी औकात दिखाता, और मैंने दिखाई थी। मैंने उसको पार्लियामेंट में औकात उसकी दिखाई थी, लेकिन अफसोस कि मैं वहां पे नहीं था। जो फैसले करते हैं, फैसला करता तो मैं डट के मुकाबला करता कि इसको नाम जगह पे फेंक दो, इसको मत लेके आओ। अच्छा रोहेल साहब, आप बात को, गुफ्तगू को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। रिपोर्ट जो जमा करवाई गई अडयाला जेल हुकाम की जानिब से, उसमें ब्लड प्रेशर 140/90 आपका कितना रहता है वैसे? तो यार मेरा तो इससे भी ज्यादा होता है। और अच्छा मैं आपको एक बात दूं, मैंने जो आपको बात की है ना, जेल बड़ी कमबख्त चीज है यार। मैं जेल में था है, और जेल जब बंद हो जाती है तो खुलती नहीं है, उसी वक्त खुलती है जब बहुत ही कोई ऐसा वाकया जिसको आप वहां पे एड्रेस नहीं कर सकते, उस वक्त जाके उसका दरवाजा खुलता है उस बंदे का, जिस बंदे का यार ये हुआ होता है। मैं जेल में था, एट नाइट मेरा जो ब्लड प्रेशर था वो ड्रॉप कर गया, ड्रॉप इस तरह कर गया कि मैं बेहोश हो गया। और वो जनाब वहां पे वक्त पड़ गया और लोगों ने जेल खुलवाई, मुझे बाहर लाए, डॉक्टर्स आए, उन्होंने ब्लड प्रेशर चेक किया, तो मेरा 80/60 ब्लड प्रेशर था। तो जेल जेल होती है यार, जेल कोई खाला जी का घर नहीं है। वो जब दरवाजा बंद होता है रात को मगरिब के बाद तो सुबह फजर तक, असल वो जेल है। तो उसमें हो जाता है यार, इस किस्म की बातें तो होती रहती हैं। बंदे को बड़ी बहादुरी से इसका मुकाबला करना सही है। रोहेल साहब एक चीज़ देखें, अगर हम देखें रिपोर्ट की जानिब तो ज़्यादा तब्दीलियां नज़र नहीं आ रही,
لیکن ظاہر ہے سپریم کورٹ نے حکم جاری کیا ہے، اس کا بھی ایک فیصلہ ہے، اس کا ایک احترام ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کچھ لوگ جو کہتے ہیں کہ عمران خان ابھی بھی ڈٹا ہوا ہے، یہ درست ہے، یا اس رپورٹ یا اس پوری صورتحال کو دیکھنے بعد کہا یہ جا سکتا ہے کہ عمران خان اب جھک گیا ہے؟ مجھے جب کوئی پوچھے گا ہی نہیں ہے، میں جیل میں ہوں، مجھے کوئی پوچھے ہی نہ، میرے سے یہ بات ہی نہ کرے، مجھے اس قابل ہی نہ سمجھے، تو میں بیٹا ڈٹا ہی رہوں گا. میں کیا کروں گا؟ میرے پاس آپشن کیا ہے؟ دروازہ توڑ کے تو میں نکل نہیں سکتا. اب آپ کے پاس آپشن کیا رہ جاتی ہے؟ ہاں شور مچائی جا، بڑا ڈٹا ہوا. یار جو لوگ 25 سال قید کاٹ رہے ہیں وہ بھی تو ڈٹے ہوئے ہیں نا، ان کا ذکر کیوں نہیں کرتے آپ؟ وہ بھی ڈٹے ہوئے، جوانی میں جاتے ہیں جیل میں، اور بڑھاپا جب ان کے آ جاتا ہے نا، جب ہاتھ میں لاٹھی پکڑ لیتے ہیں، جب جیل سے باہر نکلتے ہیں، تو ان کو کیا کہیں گے؟ وہ بھی تو ڈٹے ہوئے ہیں نا. اس لیے کہ ان کے ساتھ تو کسی نے بات ہی نہیں کی، کمپرومائز کرنے کی بات ہی نہیں کی. پتہ نہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم ایسا کیوں کہتے ہیں. باقی کیا انسان نہیں ہے یا وہ کسی اور مٹی کے بنے ہوئے ہیں؟ میرا خیال ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے. بندہ ڈٹ ہی جاتا ہے، دل لگ جاتا ہے اندر. پتا ہوتا نا میں باہر تو جا نہیں سکتا، اب یہ جائیں گے. اب دیکھیں، میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، یہ اپنے لیے گڑھا کھودتا ہے جو شخص اندر سے باہر جا کے اپنے علاج کرواتا ہے، اور پھر تھوڑے دن بعد جب جیل میں آتا ہے نا، پھر وہ زیرو سے شروع ہو جاتا ہے. کیونکہ باہر جاتا ہے، وہ ارد گرد دیکھتا ہے، ماحول دیکھتا ہے، حالات دیکھتا ہے، ملتا ہے، باتیں کرتا ہے، وہ زندگی کام گزارنی شروع کر دیتا ہے. یوں ہی وہ واپس جیل میں جاتا ہے، اس پہ پھر ڈپریشن کا دورہ شروع ہو جاتا ہے، بلڈ پریشر پھر اس کا ہائی ہو جاتا ہے. اب میرے خیال میں ویسے ہی چاہیے کہ چھوٹی چھوٹی بیماریوں کو درگزر کرے. یہ جو آپ مجھے بلڈ پریشر بتا رہے تھے 149/90، یار یہ تو جوان لڑکوں کا بلڈ پریشر ایسا ہوتا ہے. آپ کو لگتا ہے پولیٹیسائز کرنا چاہیے بیماری کو؟ نواز شریف کے وقت بھی یہ ہوا، جب وہ جیل میں تھے تو ظاہر ہے پی ٹی آئی والے حکومت میں تھے، اس وقت یہ لوگ مذاق اڑاتے تھے نواز شریف صاحب کا پلیٹلیٹس کے حوالے سے. یہ سوال آپ ان سے پوچھیں، پی ٹی آئی والوں سے، میں اس کا کیا جواب دے سکتا؟ اس کا جواب تو وہی دیں گے کیونکہ وہ برسر اقتدار تھے، وہاں پرائم منسٹر تھے یا چیف منسٹر تھے، وہی کر سکتے بس. اور اس میں میں صرف ایک انڈوز کروں گا، انڈوز یہ کروں گا کہ میاں نواز شریف صاحب کے وقت میں یا ان کے دفعہ بھی ہائی کورٹ نے انٹروین کیا تھا. جیسے یہ انٹروین کیا نا سپریم کورٹ نے، تب بھی ہائی کورٹ نے انٹروین کیا تھا، اور ہائی کورٹ نے یہ ساتھ ایک کنڈیشن لگائی تھی کہ ہر 15 دن بعد آپ اپنی میڈیکل رپورٹ آپ جمع کروائیں گے. اگر آپ کو یاد ہوگا، مجھے تو خیر یاد ہے تھوڑا تھوڑا. تو بس یہ فرق ہے نا. اگر ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کہے کہ جی ان کو آپ کیا افریقہ میں کون سا یوگنڈا ہے افریقہ میں، سپریم کورٹ کہے ان کو یوگنڈا بھیج دو، یوگنڈا بھیج دیتے. جہاں مرضی سپریم کورٹ کہتے بھیج دیتے ہیں ان کو. تو تب تک کچھ نہیں ہو سکتا جب تک آپ جب سزا ہوئی ہے نا، کنوکشن ہوگی بھی ہے نا، تو وہ کورٹ ہی آپ کو ریلیف دے سکتی ہے، وہ کوئی اور بندہ ریلیف نہیں دے سکتا. اچھا، اگر ہم ڈائلاگ کی بات کریں، روہیل صاحب آپ شہباز شریف صاحب کو بھی بہت اچھے سے جانتے ہیں، کافی عرصے سے جانتے ہیں، نزدیک سے جانتے ہیں. عمران خان صاحب کی شخصیت کا بھی آپ کو پتہ ہے. عمران خان صاحب اس پوزیشن میں آ گئے ہیں کہ وہ جھک کر بات کریں اور آگے ڈائلاگ کریں، پاکستان کے لیے آگے بڑھنے کے لیے تیار ہوں؟ دیکھیں، میں آپ کو گزارش کروں، آپ اپنا جو بھی دیکھتے ہیں نا اپنے رویوں سے نظر آتا ہے. آپ تو اس پاکستان کو خدا نہ خواستہ توڑنے کو نہیں تلے. کبھی آپ انڈیا کے ساتھ بات کر رہے ہیں، کبھی ان کی تعریفیں کر رہے ہیں، کبھی آپ افغانستان کے طالبان کی تعریفیں کر رہے ہیں جن بدبختوں نے اس ملک کے اوپر ظلم کیا. آپ کی کوئی بات میری سمجھ میں نہیں آئی. ایران کے معاملے میں آپ بالکل خاموش ہیں، آپ کی زبان گونگ ہے. پاکستان انڈیا کی جنگ ہوئی تھی، آپ نے رتی برابر اس میں اپنی ان پٹ نہیں کی. تو پھر آپ کس سے بات کریں؟ میں کم از کم ہوں تو میں تو بالکل بات نہ کروں ان سے. پہلے میں ان سے کہوں کہ یہ پاکستان کے لیے ایک ایسا رویہ اختیار کریں جس سے سمجھ آئے کہ یہ لوگ پاکستان بے خواہ ہیں، یہ ہمدرد ہیں، یہ ملک کے بسنے والوں کے ہمدرد ہیں. پھر بات کر لیں آپ، کوئی حرج نہیں. لیکن اگر اس رویے کے ساتھ آپ بات کرتے ہیں تو کس کے ساتھ بات کر رہے ہیں آپ؟ تو پھر آپ ہندوستان سے بات کر لیں، پھر آپ طالبان سے بات کر لیں، پھر آپ بلوچستان کے جو لوگ بیڑا گرک کر رہے ہیں، تباہ کر رہے ہیں، ان کی بات کر لیں. ایک ہی بات ہے نا.
उनसे बात करना आप गौरा नहीं करते। देखिए ना, इंस्टीट्यूशन में किसी एक बंदे के साथ आपका इख्तलाफ हो सकता है, आप पूरे इंस्टीट्यूशन को तो मलाइन नहीं कर सकते। आपको नहीं ऐसे समझ ही आती कि आप एक इंस्टीट्यूशन को कमजोर करने का मतलब आप मुल्क को कमजोर कर रहे हैं, आप अपने दुश्मन को ताकतवर कर रहे हैं। बहुत सोच समझ के, बड़े एहतियात के साथ इन लोगों से आपको कोई भी बात करनी होगी तो कर सकते हैं। वो चीफ मिनिस्टर है, वो केपीके का, वो रोज चर दौड़ने की कोशिश करता है। अब देखिए, बहन ने ये बयान दिया कि ये उसका अपना फैसला है, हमारा फैसला नहीं है। आपको क्या समझ आती है इन बातों से? ऐसा ही। अच्छा रोहिल साहब, अब थोड़ी सी गुफ्तगू को कंक्लूजन की तरफ लेकर जाते हैं। कुछ अहम इश्यूज़ हैं जिनके बारे में मैं आपकी राय जानना चाहता हूं, क्योंकि आप पंजाब के डायनामिक्स को बहुत अच्छे से जानते हैं। ये जो बात चल रही है इंतज़ामी यूनिट्स बनाने की, आपको क्या लगता है कि वाकई इसकी ज़रूरत है तारीख़ी तौर पर और मतलब जोग्राफियाई तौर पर? पंजाब के अगर मुख्तलिफ हिस्से हो जाते हैं इंतज़ामी तो क्या तब्दीली आएगी, और आप कैसे देख रहे हैं कि ये बेहतर हो सकता है या नहीं हो सकता? देखें, बात यह है कि इसमें कोई हर्ज नहीं, कोई हर्ज नहीं। अगर आप समझते हैं कि आप एड्रेस नहीं कर पा रहे हैं, आम आदमी की तकलीफों को आप दूर नहीं कर पा रहे, उनके लिए आप तक रसाई बहुत मुश्किल है, ठीक है, होना चाहिए, लेकिन इसके लिए एक वक्त होता है। क्या आप समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में वो वक्त मौजूद है, वो हालात मौजूद हैं, और ये बड़ी नॉर्मल कंडीशंस पे ये बातें होती हैं। अब ये कह देना कि आप अलहदा कर दीजिए, हिस्से कर दीजिए, बखरे कर दीजिए, वो बड़ी अजीब सी बात है। कोई भी काम करने से पहले आपको अपने इस मामला को देखना पड़ता है कि जो सूबा आप क्रिएट करने जा रहे हैं, क्या वो सूबा अपने मामला को उठा सकता है, क्या वो अपने जो उनके मुआशी मामलात हैं उनका सामना कर सकता है, उनको उठा सकता है, उनका उससे चल सकता है काम उनका, तो वो तो हर्ष नहीं। लेकिन आइडियल हालात में ही आप ये कर सकते हैं। एक तरफ आपके पास वो कमबख्त जिनको आपने पाला पोसा बड़ा किया, वो तालिबान नाम के जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, मुझे शर्म आती है ये बात उनके लिए कहते हुए। एक तरफ वो बैठे हुए हैं, दूसरी तरफ आपकी ईरान की और अमेरिकन की जंग छिड़ी हुई है, रोज नई कंफ्यूजन आ जाती है। इस तरफ आपका बदतरीन दुश्मन, अब्दी दुश्मन, असली और अब्दी दुश्मन आपका बैठा हुआ है, हिंदुस्तान बैठा हुआ है। अभी आपके कश्मीर में आज़ाद कश्मीर, जिसको हम बड़ा अमन का खित्ता कहते थे, अब वहां पे एक नई अजीब सी सूरत शुरू हो गई। अब आप पे सारे मामला जो थे, आपका सिंध एक ऐसी जगह जहां पे आपको सुकून था, अभी तक कुछ ऐसा खुदा ना खासा सिवाय इसके कि उन्होंने आवाम के मसाइल को इस तरह सही तरह एड्रेस नहीं किया, लेकिन एक अमन तो था ना। तो अगर आप ये करेंगे कि कराची को अलहदा कर दे, तो कराची तो आपका एक मतलब फाइनेंशियल हब है ना। आप सारा कराची एक तरफ कर देंगे तो बाकी सिंध क्या करेगा? वो पकौड़ों की दुकान लगाएगा, क्या करेगा? क्या सोचा आपने? कभी ये सोचा कि आपने कि दूसरे जगह सिंध में आप 3 सूबे बना देते हैं तो उनके जो अखराजात हैं वो कौन उठाएगा यार, कौन करेगा? फिर आप चीखे मारेंगे, फिर आप यहाँ पे बैठ के ना, फिर आप नई एक आएगी आपके पास, देखें जी अखराजात बढ़ गए, यहाँ पे असेंबलियां बन गई, एमपीए बन गए, यहाँ पे जनाब चीफ मिनिस्टर बन गए, गवर्नर बन गए, नई इंतजामिया आ गई, ये आपने अखराजात और बढ़ा दिए। तो ये मैंने आपको कहा था कि ये काम सारे होते हैं जब आपकी आइडियल सिचुएशन, वरना खबरों में आने के लिए अगर आप इस किस्म की बातें करते हैं तो ठीक, करते जाए। होगा वैसे आपको लगता है ये इतना मुमकिन है जितना कहा जा रहा है, या बस वैसे ही एक न्यूज़ आइटम है? अभी तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी कोई सिचुएशन है कि आप इस मामले को एड्रेस कर सकते हैं। मेरा अपना जाती ख्याल है जी, इसको आप अभी नहीं एड्रेस करते। उधर नकवी साहब का भी मुझे थोड़ा सा उनसे इख्तलाफ ये है कि कि अगर आपने कोई बात करनी थी, कोई डिस्कस करना था, तो आपको चाहिए था कि आप अपने प्राइम मिनिस्टर, जिसका हिस्सा है आप, उसी सिस्टम का हिस्सा है ना आप, तो या तो आप ये बयान देने से पहले आप इस्तीफा दे देते, बाहर बैठ जाते आके, या फिर आप प्राइम मिनिस्टर से आप 101 ये बातें उनके साथ करते, पब्लिक ना करते। पब्लिक करने से क्या हुआ? आपके मुंह में भी आ गई जबान, मेरे मुंह में भी आ गई बात, तो ये बातें शुरू हो गई। हमने कुछ तो करना ना यार, तो फिर हमने बातें तो करनी है। रोहिल साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू।